सोने नाल ना पित्तल रलदा, सुर में नाल ना कोले, सुर में नाल ना कोले। कावां दी की कदर मुहम्मद, जिथे बुलबुल बोले। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, आज मैं अस्मा तैमूर बात करूंगी झील सैफुल मलूक के बारे में। आप में से बेशतर लोग नारान कागान और झील सैफुल मलूक के बारे में ज़रूर जानते होंगे। जो लोग नहीं जानते इनको बताते चलें कि ये झील पाकिस्तान के शुमाली इलाके नारान में वाक़ है, जो खूबसूरती का एक शाहकार है। पहाड़ों और बर्फ़ में घिरी इस झील की खूबसूरती अपनी मिसाल आप है। इस झील के साथ जिन्नात और परियों की कहानियाँ मुंसलिक हैं, जो यहाँ के मुकामी लोग खुद बयान करते हैं। आज की इस वीडियो में हम इस झील की मुकम्मल कहानी, इसकी तारीख और इससे जुड़ी कहानी शहजादा सैफुल मलूक और परी बदियुल जमाल के बारे में जानेंगे। आप सबको बताती चलूँ, ये कहानी हकीकत पर मबनी है या अफसानवी है, इसके बारे में तो कोई भी हतमी राय नहीं दी जा सकती, मगर ये कहानी यहाँ के मुकामी लोग हर एक फर्द को मालूम है, जिसका जिक्र वो अपनी किताबों में भी करते आ रहे हैं और नारान में भी इसका जिक्र अपनी जुबानी करते हैं। तो चलिए बढ़ते हैं आज की इस खूबसूरत कहानी की तरफ। लोगों का कहना है इसका पानी पहाड़ों से नहीं बल्कि झील की तह से निकलता है। झील के पानी की मिकदार हमेशा एक ही रहती है। ये भी सुना है कि इस झील की गहराई का आज तक कोई पता नहीं लगा सका, और जिसने भी पता लगाने की कोशिश की वो झील की तह से वापस ही नहीं आ सका। कहा जाता है ये झील 3 लाख साल पहले इस वक्त वजूद में आई जब वादी कागान का तमाम इलाका बर्फ से ढका हुआ था और एक बहुत बड़े बर्फानी तोदे ने टूटकर इस दरिया के पानी को रोक लिया, जो झील के ऐन वसत से गुजर रहा था। झील के ऐन अकब में एक मलका पर्वत बर्फानी लिबादा ओढ़े अपनी खूबसूरती का नज़ारा करा रही है। 17,390 फीट बुलंद इस पहाड़ को आज तक कोई सर नहीं कर सका। मुकामी लोग इसकी वजह शहजादा सैफुल मलूक की बद्दुआ बताते हैं। शहजादा सैफुल मलूक हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश से लगभग 867 साल पहले मिस्र के बादशाह का बेटा बताया जाता है, लेकिन बाज़ हज़रात ने उसे दिल्ली का शहजादा भी लिखा है। शहजादा सैफुल मलूक को मुसलसल 7 रातें ख्वाब में परी का दीदार होता रहा, और उसी दौरान शहजादा सैफुल मलूक इस परी पर फरिफ्ता हो गया। उस ख्वाब की ताबीर मालूम करने के लिए शहजादे ने कई नजूमियों और ख्वाबों की ताबीर बताने वालों से राब्ता किया, मगर कोई भी उसको उसके ख्वाब की ताबीर न बता सका। आखिरकार एक नजूमी जो इल्म नजूम का माहिर था, इसने हिसाब किताब करके शहजादे को बताया कि तुम्हारे ख्वाब की ताबीर कुछ यूं है कि जो परी तुम्हारे ख्वाब में आती है वो कोहे काफ की एक परी है, जो तुम्हारी पैदाइश के वक्त से तुम पर फरिफ्ता है। वो परी कोहे काफ में रहती है। कोहे काफ जिन्नात और परियों का इलाका है, इंसानों की निगाहों से ओझल है, जहां आदम जात कभी नहीं जा सकता। नजूमी ने शहजादे को बताया इस परी का नाम परी बदियुल जमाल है, और वो परी हर 12 साल बाद इंसानों की दुनिया में आती है और नारान में एक झील पर 14वीं की रात को इस झील पर गुस्ल करती है। अगर तुमने इसको तलाश करना है तो शहजादे तुमको नारान जाना होगा और इस झील के किनारे 12 साल एक मखसूस चिल्ला काटना होगा, तब तुमको इस परी का दीदार हो सकता है।
اس کے بعد نجومی نے شہزادے کو ایک سلیمانی ٹوپی دی اور کہا جب 12 سال کا چلہ کاٹ لو تو اس کے بعد یہ سلیمانی ٹوپی پہن لینا، تب تم جنات اور پریوں کو دیکھ سکو گے۔ شہزادے نے اپنا رخت سفر باندھا اور ناران کے سفر پر نکل چلا۔ کافی مہینوں کی مسافت کے بعد وہ ناران اس جھیل پر پہنچ گیا اور جھیل کے کنارے ایک غار میں چلہ کاٹنے لگا۔ بالآخر ایک رات شہزادے کو پروں کی پھڑپڑاہٹ کی آواز سنائی دی۔ جب اس نے دیکھا تو کافی تعداد میں پریاں جھیل پر اتر رہی تھیں۔ سب پریوں نے اپنی خلتیں اتاری اور جھیل میں غسل کرنے لگیں۔ شہزادے کو موقع مل گیا۔ اس نے پری بدیع الجمال کی خلت اٹھا کر اپنے پاس رکھ لی۔ باقی پریاں تو ڈر کر وہاں سے چلی گئیں، مگر پری بدیع الجمال وہیں رہ گئی۔ پری نے شہزادے سے کہا، مجھے میری خلت یعنی میرا لباس واپس کرو، مگر شہزادے نے شرط رکھی، پہلے تم مجھ سے شادی کرو یا شادی کرنے کے لیے حامی بھرو، تب میں تم کو تمہارا لباس واپس دوں گا۔ پری نے جب انکار کیا، شہزادے نے اسے اپنا تعارف کروایا اور کہا، میں 12 سال سے تمہارے انتظار میں یہاں چلہ کاٹ رہا ہوں۔ شہزادے کی بات سن کر پری بھی اسی کے عشق میں مبتلا ہو گئی۔ دوستو، یہاں سے کہانی کا دوسرا اور اہم حصہ شروع ہو جاتا ہے۔ جھیل سیف الملوک کے ساتھ ایک اونچا پہاڑ ہے جس کا نام ملکہ پربت ہے، جس کا ذکر ویڈیو کے شروع میں نے کیا تھا۔ اس پہاڑ کو آج تک کوئی سر نہیں کر سکا اور اس پہاڑ پر جنات کا بسیرا بھی ہے۔ اسی پہاڑ میں اس وقت ایک دیو رہتا تھا جس کا نام سفید دیو تھا، اور وہ دیو بھی پری کا عاشق تھا۔ جب اس کو پتہ چلا کہ ایک شہزادہ آیا ہے اور پری کو اپنے ساتھ لے جا رہا ہے تو وہ غصے سے آگ بگولا ہو گیا اور دونوں کو جان سے مارنے کے لیے جھیل پر آ گیا۔ ادھر پری نے شہزادے کو ساری صورتحال سے آگاہ کیا اور دونوں جان بچانے کے لیے ناران کی طرف بھاگے۔ سفید دیو جھیل پر پہنچا، اسے معلوم ہوا دونوں ناران کی طرف نیچے بھاگ گئے ہیں، تو دیو نے جھیل کے بند کو توڑ دیا، جس سے ایک شدید سیلاب ناران کے شہر کی طرف آ گیا۔ بند توڑنے کا مقصد تھا کہ سیلاب میں شہزادہ اور بدیع الجمال دونوں غرق ہو جائیں گے۔ شہزادے اور پری نے سیلاب کو آتا دیکھ کر اپنی جان بچانے کے لیے ایک غار میں موجود پناہ لے لی۔ غار آج بھی ناران کے بازار میں موجود ہے، جہاں بڑی تعداد میں لوگ اس غار کو دیکھنے کے لیے آتے ہیں۔ کچھ لوگوں کا کہنا ہے وہ سیلاب میں غرق ہو گئے تھے، جبکہ کچھ کا کہنا ہے کہ انہوں نے غار میں پناہ لی تھی اور وہ آج بھی غار میں زندہ ہیں، جبکہ کچھ لوگوں کا کہنا ہے وہ دونوں سیلاب ختم ہونے کے بعد اپنے علاقے مصر واپس چلے گئے تھے۔ باقی اللہ ہی بہتر جانتا ہے۔ کیسی لگی آپ کو یہ خوبصورت کہانی شہزادہ سیف الملوک اور پری بدیع الجمال کے بارے میں؟ مجھے ضرور بتائیے گا۔ میری ایسی ہی بیشتر ویڈیو دیکھنے کے لیے پلیز آپ میرے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا اور کمنٹس میں ضرور بتائیے گا کہانی کیسی لگی۔ اجازت دیجیے اسما تیمور کو۔ اللہ حافظ۔